समाज को चित्रमामार मु प्रयास जारी रखी पिलाटी दिन रो करवा मोर हबी मो न स्नेहा दास कौन जो चित्र प्रति तो कहीं आकृष्ट है प्रथम को चित्र आंकड़े चर्चा विभिन्न स्थानों पुरस्कृत हो पाकर दुनिया विभिन्न प्रकार पुरस्कार पाइप कह పిల్లటి చిత్ర కరివా హాబీ మో డిఫరెంట్ కంపీటిసన్ లైక్ బ్లాక్ లెవెల్ స్టేట్ లెవెల్ డిస్ట్రిక్ట్ లెవెల్ నేషనల్ లెవెల్ ఇంటర్నేషనల్ లెవెల్ కంపీటిసన భాగ నై బుత ప్రైజెస్ గోల్డ్ మెడల్ సిల్వర్ మెడల్ బ్రాంజ్ మెడల్ బి జితిచి आउ आउँ आइआ भेरी थ्याङ्कफुल टु मई प्यारेन्ट्स एन्ड टिचर्स जो भने आज पर्यन्त मते सपोर्ट बहुत ग्रेटफुल कि लर्ड जगन्नाथको आशीर्वादद्वारा मते बाटो जा पहचिची आउ समको चित माध्यमेर बारता दबार म प्रयास जारी रक्ची आएको प्रथम चित्र कोही चित्त आँकिला चित आँकिसके चित्र सफल होलाप आग जुवा प्रेरणा पाइले म आगे आंकी चित् आँकि मतेबे क्लास वान पाठ पढुली सते गए न्यासनाल लेभल कम्पिटन बाहेला म मार्गाको ड्रइङ गरिक पठाइसम्म जति बेला फर्स्ट प्राइज पाइप ड्रइङ क्लास एडमिसन ने तर आगको सिखि आउ राज्यपा जिल्लापाल जिल, एसपि हुत कि बर्तमान राष्ट्रपति समस्तको फोटो चित् खुशी अनुभव गरिसार

जोते कंपिटन हुए मुझे जाए सब से कंपिटन भाग निए भाग घर को फेरे जो फास्ट है की को फेरे कुेरे बहुत खुश हुए मुझे भी बहुत खुश हुए कहीं मो कष पिश्रम फल मत मिल जाए आतीक जो खुशी खुशी फेर जो विफल होता स्तर केमी कौन भावना थाएं भावना केमी कौन था झील को प्रेरणा जेबे विफल भए आस मन करे क्या मु के मनदुख क न आगको आउने बढ आगको आउरी मन इन्टरेस्ट सहित गर निश्चित त परिश्रम र फल मियो सि इन्टरस्ट र के आउँदै घटिस मञ्च माउ दुईज काँदिक आसे आमे अनुकूल ठालाइ सि बहुत भयो गरिरह भयो कि देख्ला बे

ঝিউ আজি এত বেটে পৌঁছিছি পিলাটি দিন তার চিত্রকলা প্রত্যেক আগ্রহ দেখি তো আমি প্যারেন্টস হিসাবে তাকে যেতবে যে সপোর্ট দরকার হুয়ে আমি সেই সপোর্ট দিয়ে তাকে বিভিন্ন প্রতিযোগিতা সাগরে নিয়েকি যা প্লস সেটি যদি কিছু প্রাইজ নপায়ে তার মোরা যে ডাউন হয়ে যায় যে সে নিজে মানে অক্ষম মনেক সেতু তার মানসিক স্থিতি বড় যেত যা দরকার যে কেবল নিজের কুশলী কুশলতা বড়ি থাকে তো তাকে ইনসপায়ার করে আজি বহুত খুশি আমি যে যে পিলাটি তা করে মেহনতর ফল তা আজ মিছি আশীর্বাদ রহব আগবান এই প্রার্থনা ଜଣାଇ ରହିବ ଯେ କି ସେ ସମାଜରେ ଜଣେ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ଚିତ୍ରଶିଳ୍ପୀ ହେଉ ଭଲ କ୍ୟାରିୟର୍ ବନାଉ ଆଉ ଆଜିକା ସମାଜରେ ଯାହା ଯାହା ସବୁ ଘଟୁଛି ତାକୁ ଚିତ୍ର ଆକାରରେ ପ୍ରକାଶ କରି ଆଉ ଲୋକ ସମାଜକୁ ସତର୍କତା କରିବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଅବଗତ କରାଉଛି